अस्सलाम वालेकुम। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो भी अब मेरा यानी कि मैं आपको दे रही हूँ, मोटिवेशन दे रही हूँ आपको, आपने बिल्कुल भी डिसअपॉइंटेड नहीं होना, ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला आपके साथ हैं। ये आपको यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला आपके साथ हैं। अगर आप इसे यानी कि इस बात का आपको यकीन नहीं होता तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। आपको कामयाब होने के लिए अल्लाह ताला की इबादत करनी होगी, अपने वालिदैन का एहतराम करना होगा, उनकी दुआओं की ज़रूरत होती है। सिर्फ अपने वालिदैन की, मैं ये नहीं कहती कि आप गुलामी करें, गुलामी ना करें, वालिदैन के अलावा आप किसी की गुलामी ना करें। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है मेरे बाद आपके वालिदैन हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे बाद आपके वालिदैन हैं, तो आपने मेरे बाद अपने वालिदैन की खिदमत करनी है, अपने हमसायों की कदर करनी है, किसी की गुलामी करने का अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं किया। हाँ, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनकी गुलामी करनी, तमाम आले रसूल की गुलामी करना हम पे फ़र्ज़ है, हम करेंगे, करते हैं और करते रहेंगे, ठीक है। लेकिन किसी इंसान की गुलामी क्यों करें? हम अल्लाह ताला की गुलामी करते हैं, अल्लाह ताला से डरते हैं। और बिजनेस माइंड जब आपका होता है ना, जब आप ये एक बात आप ठान लेते हैं कि मैंने ये काम करना है, तो आप वो कर सकते हैं, क्योंकि इट्स योर माइंड सेट। एवरीथिंग इज़ वेरी सिंपल बट नॉट ईजी। बिजनेस इज़ वेरी सिंपल बट नॉट ईजी। इसको करने के लिए आपको बहुत मेहनत करती है। और किस्मत, लोग कहते हैं किस्मत इंसान का तब साथ देती है कि जब इंसान की मेहनत हद पार कर देती है। किस्मत तब साथ देती है, किस्मत उससे पहले आपका साथ नहीं देती। और किस्मत कैसे बदलती है? कई जगहों पे आपने लिखा होगा, सुना होगा कि माँ की दुआ तकदीर बदल देती है, तो फिर किस्मत क्यों नहीं बदल सकती? और कुछ लोग होते हैं कि वो चाहते हैं मेरी तरह कि वो अपने पाँव पर खुद खड़े हों, उनको किसी की जो है वो ना करनी पड़े, गुलामी ना करनी पड़े, किसी की आगे हाथ ना फैलाना पड़े, किसी की उनको हेल्प की ज़रूरत ना हो, सिर्फ अल्लाह ताला के अलावा। तो उसके लिए आपको बिज़नेस माइंडसेट बनाना होगा, ठीक है। अब मैं आपको बिज़नेस आइडियाज़ देती हूँ। आप क्या करें? आप फेसबुक पेज बनाएं, आप यूट्यूब का चैनल बनाएं, ठीक है। आप यानी कि कुछ छोटी, अगर आप यानी कि मर्द हैं तो आप छोटी मोटी मजदूरी किया करें, आप पार्ट टाइम जॉब किया करें। अगर आप कॉलेज जाते हैं, पार्ट टाइम जॉब किया करें। कोई जॉब ना करें, आप कोई चावल वाली कोई रेडी होती है, आप वो लगा लें, किसी पर बोझ मत बने, ठीक है। और बिज़नेस जो, और पैसा कमाना जो होता है ना, इतना आसान नहीं होता पैसा कमाना, क्योंकि पैसा कमाने के लिए इंसान को बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। कुछ लोग अपने 60 सालों में 10 लाख कमाते हैं, अपने 60 सालों में। और कुछ लोग 60 सालों में करोड़, कहीं 10 to 50 मिलियन बिलियनर बन जाते हैं। वो कैसे? वो ऐसे कि उनका जो मिलियनर बनते हैं ना, उनका एक माइंड सेट होता है, उन्होंने मेहनत की होती है। मेहनत तो इन्होंने ये जो पूरे 60 सालों में, 50 सालों में जो 10 लाख कमाता है, उसने भी की होती है। लेकिन उसका जो बिलियनर का माइंड सेट और होता है। अब शेर है, शेर तो मेहनत करता है, शेर मेहनत नहीं करता, गधा मेहनत करता है। अगर मेहनत करने पे डिपेंड करता ना, तो आज गधा सबसे आगे होता है। ये इंसान का माइंड सेट होता है, ठीक है। अब शेर है, शेर धारता है, यानी कि वो उसकी अपनी एक अलग से पहचान है, ठीक है। और जो शेर होता है ना, उसका माइंड सेट और होता है, जैसा कि एक बिलियनर का होता है। और जैसा कि एक 10 लाख, अपने 50 सालों में 10 लाख कमाने वाले का होता है ना, वैसा होता है दूसरे इंसान का। मैं कुछ बोल नहीं सकती, ठीक है। आपको भी चाहिए कि आप एक यूट्यूब चैनल, यूट्यूब बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, यहाँ से लोग मिलियन बिलियन, एक मंथ का, एक दिन का मिस्टर बीस्ट जो है वो मिलियन बिलियन रुपए बना लेता है। तो आप क्यों नहीं बना सकते? आप कर सकते हैं, सिर्फ आपको माइंड सेट नहीं है। तो आप अगर आप जो है कुछ करना चाहते हैं ना, तो आप करें। तो ये टाइम जो है गुजरता जाएगा। अब ये देखें 10 1 हो गए हैं, ठीक है। फिर कल को हो जाएंगे 10 1, कल का दिन आ जाएगा, ठीक है। जैसा कि आज संडे है, कल को मंडे होगा। टाइम गुजरता जाएगा भाई, टाइम नहीं रुकेगा। सिर्फ आप अपनी मेहनत करें, आप अपना माइंड सेट बनाएं आपको मैंने क्या करना है।
ٹھیک ہے، ٹائم رکنے والا نہیں ہے، ٹائم صرف 4 دفعہ ہی رکا تھا، اور وہ بھی ہمارے پیارے نبی کے زمانے میں، ٹھیک ہے، ٹائم بالکل بھی رکنے والا نہیں ہے، ٹائم چلتا رہے گا، زندگی گزرتی رہے گی، مگر گزرا ہوا ٹائم واپس نہیں آئے گا۔ اب آپ جوان ہیں، ٹھیک ہے، آپ ابھی بچے ہیں، تو کل کو آپ بوڑھے ہو جائیں گے، 40 سال تک کے بعد آپ بوڑھے ہیں، ٹھیک ہے، 40 سال کے بعد آپ بوڑھے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس پیسہ ہوگا آپ بوڑھے نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے، آپ کو حوصلہ رہے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ ہاں میں نے کہا نا کہ پیسہ ہوگا، پیسہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، انسان کو تھوڑا حوصلہ ہوتا ہے، لیکن جس کے پاس اللہ تعالیٰ ہو نا، اللہ تعالیٰ پہلی تو یہ بات کہ آپ نے 5 وقت نماز ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے نماز کو بالکل نہیں چھوڑنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے، راجی کرنی ہے، صرف رونا ہے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا ہے، اور آپ نے کسی کے سامنے ایسے گڑ گڑانا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ نے رونا ہے، کیونکہ ہمیں کھانے کو وہ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں دیتے ہیں، ہم اپنے والدین کی عزت کرنی چاہیے، اپنے بڑوں کا احترام کرنا چاہیے، چھوٹے سے شفقت کرنی چاہیے، لیکن جو اگر ہم بدتمیزی کریں اس کو معاف کر دینا چاہیے۔ اگر آپ کو زیادہ غصہ تو آپ 1-2 باتیں سنا بھی سکتے ہیں، اگر آپ کو یعنی کہ وہ آپ سے بڑا ہے، آپ اس کا احترام کرتے ہیں تو آپ چپ رہیں، اپنی گردن جھکا لیں، آپ اس کے سامنے بولیں مت، اور کسی کو اپنا مائنڈ سیٹ مت بتائیں، کچھ کریں بھائی، لائف میں کچھ کریں، کچھ بننا ہے تو آپ کو کچھ کرنا پڑے گا، اگر آپ کچھ کریں گے نہیں تو آپ کچھ پیسہ کیسے کمائیں گے، آپ اللہ تعالیٰ کو راضی کیسے کریں گے؟ یہ زندگی چھوٹی ہے، اب کیا پتا کہ یہ ویڈیو بھی اپلوڈ ہو کہ نہ ہو میں فوت ہو جاؤں، کیا پتا ویڈیو آپ دیکھتے فوت ہو جائیں، کیا پتا کہ کب انسان جو ہے فوت ہو جائے، آپ اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں، ٹھیک ہے، اگر آپ سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں گے تو آپ کو دنیا کی ہر چیز مل جائے گی، اگر آپ سے اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہوں گے تو آپ کہیں یعنی کہ کاتے بھی نہیں رہیں گے، ٹھیک ہے، آپ چاہیے کیا صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، اور اپنا مائنڈ سیٹ چاہیے، والدین کی عزت چاہیے، اور اپنا مائنڈ سیٹ کسی کو نہیں بتانا چاہیے، بے شک وہ آپ کی امی ہیں، آپ کے ابو ہیں، آپ کی صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ کو رونا ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے، ٹھیک ہے، وہ کسی کے سامنے نہیں، اگر آپ ایسے کسی کے سامنے روئیں گے، اللہ تعالیٰ کے سامنے روئیں گے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہ ہمارا مائنڈ سیٹ جانتے ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے ہمیں پیدا کیا ہے، انہوں نے ہمیں بنایا ہے، تو آپ کو کسی اور انسان کے سامنے نہیں رونا چاہیے، آپ کو صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ ہی ہیں جو اگر ہمیں کوئی چیز دے بھی دیتے ہیں نا، ہم اللہ سے مانگتے ہیں تو ہمیں کوئی چیز دیتے ہیں تو بعد میں ہمیں سناتے نہیں ہیں کہ میں نے تمہیں کھانا دیا، میں نے تمہیں اتنے پیسے دیے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی انسان تو انسان کا دشمن ہے، انسان کا کھلا دشمن ہے، اور انسان کا کھلا دشمن اس کا دماغ و شیطان ہے، ٹھیک ہے، اس کا شیطان بھی انسان کا کھلا دشمن ہے، وہ آپ کو بھڑکائے گا، ویڈیو بھی آپ دیکھیں گے تو وہ آپ کو بھڑکائے گا کہ اس ویڈیو کو اسکپ کر دو، مجھے پتا کہ یہ ویڈیو بہت بورنگ ہے، بٹ یہ موٹیویشن ہے، آپ کو دے رہی ہوں، ٹھیک ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو چینل آپ کے لیے ہی ہے، اس کو سبسکرائب کرنا نہ کرنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور رہی بات پیسہ بنانے کی تو وہ آپ بنائیں گے انشاءاللہ، آپ ضرور کامیاب ہوں گے، محنت کریں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، والدین کی خدمت کریں گے تو بھائی آپ ضرور کامیاب ہوں گے، یہ میری دعا ہے آپ کو، اور جیو سدا جیو، چینل کو سبسکرائب بھی کرنا نہ کرنا آپ کی ذمہ داری، جزاک اللہ خیرہ۔